मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान उसके 9 बाब और उसकी 20 आयत में से आज हम देखेंगे। और देखो, एक औरत ने जिसके 12 बरस से खून जारी था उसके पीछे आकर उसकी पोशाक का किनारा छुआ, क्योंकि वो अपने जी में कहती थी कि अगर सिर्फ उसकी पोशाक ही छू लूंगी तो अच्छी हो जाऊंगी। कलाम खुदा के पढ़े, सुने और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। आज हम देखेंगे कि मत्ती रसूल जिन्होंने इस बात को लिखा, जिन्होंने इस औरत के बारे में लिखा, वो कौन थे, कैसे वो मसीह यीशु के एक शागिर्द बने, कैसे वो यीशु मसीह के कलाम को तहरीर करने वाले बने और कैसे उन्हें ये सादत नसीब हुई कि 27 किताबों में सबसे पहली किताब जो है वो मत्ती रसूल लिखने वाले बने। जब हम मत्ती रसूल की अंजील के 9 बाब को पढ़ते हैं तो वहां पर मत्ती रसूल खुद भी अपनी बुलाहट के बारे में लिखते हैं कि कैसे वो मसूल की चौकी पर बैठे थे और कैसे यीशु मसीह ने उन्हें पुकारा और उन्होंने अपनी मसूल की चौकी छोड़कर यीशु मसीह के पीछे आना शुरू कर दिया। और सिर्फ वो पीछे ही नहीं आए बल्कि उन्होंने क्या किया, अपनी पूरी जिंदगी यीशु मसीह के नाम पर वक्फ कर दी। जब हम इनकी हिस्ट्री के बारे में पढ़ते हैं तो लिखा है कि हेरोदेस इंतपास की हुकूमत में गलील के शहर कफरनहूम में एक रास्तबाज घराना था। वो घराना कौन सा था? हल्फी और मरियम का। और उनकी जो वतन से पैदा होने वाला बेटा था वो कौन था? मत्ती रसूल। यानी कि खानदान में माँ बाप की ख्वाहिश के मुताबिक उनकी ख्वाहिश थी कि हम अपने बेटे को क्या बनाए, एक खादिम बनाए, एक काहिन बनाए। और उन्होंने इसी बात की सोच रखते हुए अपने बेटे का नाम लावी रखा। और कलाम में लिखा है कि लावियों का काम क्या था? खुदा की हैकल में काम करना, और खुदा ही उनकी मिरास थी, उनको कोई मिरास ना दी गई। 12 कबीलों में जब सबको कबीले दिए गए, तकसीम किया गया, उनको विरासत दी गई, तो उनके लिए कोई भी मिरास ना रखी गई। और ये कहा गया कि खुदा ही इनकी मिरास है। और इसी बात पर माँ बाप ने बड़ी ख्वाहिश की, इरादा किया, लेकिन बेटे ने अपनी जिंदगी में उस कलाम को उस तौर पर ना लिया। और कलाम फरमाता है कि मत्ती रसूल जो है वो मसूल की चौकी पर बैठने वाले बन गए। कफरनहूम में, कफरनहूम वो जगह थी जो बहुत खूबसूरत और उम्दा जगह थी, जहां पर बहुत ज्यादा तादाद में लोग आते जाते और बहुत ज्यादा जो है वो कारोबारी मरकज समझा जाता था। और उस जगह का इंतखाब मत्ती रसूल ने किया। और जब हम यहूदी शरी तालीमात के मजमुआ को पढ़ते हैं, तालमूद की किताब को पढ़ते हैं, तो वहां पर लिखा है कि मत्ती रसूल जिस शोबा से ताल्लुक रखते थे वो कोई आम तबका नहीं था। यानी कि मसूल की चौकी पर बैठते हुए उन्होंने जिस जगह का इंतखाब किया वो आम जगह नहीं थी, वो बड़ी खास और बड़ी अहम जगह थी। यानी कि मसूल की जो चौकी थी उस पर बैठने वाले भी 2 किस्म के लोग होते थे। एक जो है वो एक छोटा तबका और एक जो है वो बड़ा तबका था। और बड़े तबका में मत्ती रसूल का शुमार होता था। ये रोमी हुकूमत के लिए काम करते थे और लोगों को बड़ी बड़ी सलाखें बनाकर मार पीट कर क्या करते थे, लूटते थे और नाजायज तौर पर लोगों से वसूल करते थे। और इसी बिना पर यहूदी लोग जो है मसूल लेने वालों से सख्त नफरत रखते थे। लेकिन जब यीशु मसीह की नजर उन पर हुई, जब यीशु मसीह का गुजर वहां से हुआ, तो उन्होंने अपनी तमाम उन बातों को छोड़कर, अपने उन तमाम कीमती सामान को जो उन्होंने लोगों से वसूल करके रखा था, उसको छोड़कर यीशु मसीह के पीछे आना शुरू कर दिया। और जब वो पीछे आए हैं तो सबसे पहला काम जो उन्होंने किया, यीशु मसीह को अपने घर में उतारा। जब हम मरकुस और मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई अंजीली बयान में पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है कि मत्ती रसूल यीशु मसीह को अपने घर में एक ज़ियाफत का एहतमाम करके बुलाते हैं और लोगों के सामने इस बात का इकरार करते हैं कि आज से वो इन तमाम बातों पर काम नहीं करेंगे। उन्होंने अपने हम पेशा लोगों को बुलाया, फक्की फरीसी वहां पर मौजूद थे। यानी कि वो ज़ियाफत, वो शुक्रगुजारी कोई छोटी नहीं थी बल्कि बहुत बड़े लेवल पर उन्होंने क्या किया, एक शुक्रगुजारी का, एक ज़ियाफत का एहतमाम किया।
اور جب وہ ضیافت تیار کی گئی تو ہر طرح کے لوگ وہاں پر موجود تھے اور ان کا مقصد کیا تھا؟ لوگوں سے یسوع مسیح کو متعارف کروانا، اپنی نجات کا اظہار کرنا، لوگوں کے ساتھ یسوع مسیح کی خوشخبری کو بانٹنا اور یسوع مسیح کو ایک اچھے اور خصوصی مہمانی خصوصی کے طور پر لوگوں کے ساتھ پیش کرنا، لوگوں سے متعارف کروانا تھا، اور یہ کاوش ان کی پوری ہوئی۔ کلام میں لکھا ہے کہ اس وقت بہت سے لوگ یسوع مسیح کے پیچھے ہو لیے اور ایسے بہت سے کم ایمان لوگوں کو اپنے گروہ میں شامل کر کے آگے بڑھنے کی جو ہے وہ کوشش کرے، تاکہ بہت سے لوگ اپنی چوکیاں چھوڑ کر، اپنے گناہ گار ان تمام باتوں کو چھوڑ کر یسوع مسیح کے پیچھے آنا شروع ہو جائیں۔ تو آج ہم دیکھیں گے متی رسول اس بات کو کیسے بیان کرتے ہیں، ایک عورت کا واقعہ وہ کیسے بیان کرتے ہیں۔ اور یہاں پر لکھا ہے، اور دیکھو ایک عورت نے جس کے 12 برس سے خون جاری تھا اس کے پیچھے آ کر اس کی پوشاک کا کنارہ چھوا، کیونکہ وہ اپنے جی میں کہتی تھی کہ اگر صرف اس کی پوشاک ہی چھو لوں گی تو اچھی ہو جاؤں گی۔ آج ہم دیکھیں گے کہ یہ عورت جو یہ بات کہتی ہے، وہ بات اس نے کس طور پر کہی ہے؟ کیا اس کا ایمان اتنا بڑا تھا کہ وہ صرف یسوع مسیح کا پوشاک کا کنارہ ہی چھو جانے کو بڑی بات سمجھتی ہے کہ میں صرف پوشاک کا کنارہ ہی چھو لوں گی تو اچھی ہو جاؤں گی؟ جب ہم مرکز کی انجیل پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ ایمان لانے والے کے لیے سب کچھ ممکن ہے۔ اس عورت نے کیا کیا؟ 12 برس سے وہ اپنی بیماری میں مبتلا ہے، اور بیماری ایسی ہے کہ 12 برس سے اس کے خون جاری ہے، اور وہ بہت سا مال حکیموں پر، طبیبوں پر خرچ کر چکی ہے، لیکن کسی طور پر بھی وہ شفا نہیں حاصل کر سکی۔ اور جب اس نے یسوع مسیح کا گزر وہاں سے دیکھا، بھیڑ کو یسوع مسیح کے پیچھے جاتے دیکھا، تو اس عورت نے اپنے ایمان کو ٹٹولا۔ اس نے اپنے اندر سے ان تمام باتوں کو جو ہے وہ ظاہر کیا کہ کیسے لوگ اس کے پیچھے جا رہے ہیں، کیسے اس کی شہرت ہے، تو کیوں نہ میں بھی اس بھیڑ میں آج اس کو چاہتے ہوئے محض اس کی پوشاک کا کنارہ ہی چھو لوں تو شفا پاؤں گی۔ تو میرے عزیزو، یہاں پر لکھا ہے کہ وہ عورت اتنی بھیڑ میں، اتنے ہجوم میں، اتنے لوگوں میں اتنی کوشش کر کے یسوع مسیح کی پوشاک کا کنارہ چھوتی ہے، اور کلام میں لکھا ہے کہ ایمان لانے والے کے لیے سب کچھ ممکن ہے۔ جیسا اس نے اعتقاد کیا ویسا اس کے ساتھ ہوا۔ اگر اس نے کنارہ چھوا ہے تو اسی وقت کلام فرماتا ہے کہ اس کا خون جو جاری تھا وہ رک گیا۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایسی عورتوں کے بارے میں کلام کیا فرماتا ہے، شریعت بتاتی ہے کہ ایسی عورتوں پر جو ہے وہ بڑے قانون لاگو تھے۔ ایسی عورتیں جس جگہ پر بیٹھتی تھی وہ ناپاک ہو جاتی، جس کپڑے کو چھوتی، جس آدمی کو چھوتی، وہ آدمی ناپاک ہو جاتا تھا۔ اور ایسی عورتیں نہ تو سماجی سرگرمیوں میں حصہ لیتی تھی اور نہ ہی کسی اور کام میں ان کو شامل کیا جاتا تھا، بلکہ ان کی زندگی کیا تھی؟ ایک کمرے میں وہ اپنے آپ کو محصور کر لیتی اور وہیں پر اپنے دن رات گزارتی۔ اور یہ عورت 12 سال سے ایسی بیماری میں مبتلا ہے۔ اس نے کتنے دن رات اپنوں سے دور گزارے، اس نے کتنا وقت اپنے عزیزوں سے دور گزارا ہے، اور کیسے وہ حکیموں کے پاس گئی، طبیبوں کے پاس گئی، اور بہت سا پیسہ، بہت سا مال اس نے جو ہے وہ اس بیماری پر خرچ کر دیا کہ میں کسی طرح سے اس بیماری سے شفا پاؤں، لیکن اسے شفا نہیں ملی، کیونکہ وہ شفا صرف یسوع مسیح کے پاس ہے۔ اور اس عورت نے اپنی ناپاکی میں یسوع مسیح کو چھوا تو اس کی ساری ناپاکی پاکیزگی میں بدل گئی ہے۔ اور کلام فرماتا ہے کہ یسوع مسیح نے جب دیکھا کہ قوت مجھ میں سے نکلی ہے، کسی نے مجھے چھوا ہے، تو انہوں نے فوراً سے سوال کیا کہ کسی نے مجھے چھوا تو ہے۔ شاگرد کہنے لگے کہ بہت سے بھیڑ ہے، بہت سے لوگ ہیں، لوگ جو ہے وہ گزر رہے ہیں، ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی دوسرے شخص نے اوپر گرتے ہوئے، گزرتے ہوئے ایسا لگا ہو، لیکن یسوع مسیح نے کہا کہ نہیں، قوت مجھ میں سے نکلی ہے۔ اور یسوع مسیح کا ایسا کہنا کیوں تھا؟ کیونکہ وہ سب لوگوں کے سامنے اس عورت کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ وہ سلامتی پا چکی ہے، وہ شریعت کی تمام باتوں سے آگے بڑھ کر یسوع مسیح کی نجات کو لے چکی ہے۔ کیونکہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس بات پر کہتے ہیں کہ ایسی عورتیں جو ہیں وہ اپنے گھروں میں، اپنے کمروں میں محصور ہو کر رہے، کسی سماجی کام میں جو ہے وہ حصہ نہیں لے سکتی، اور عبادت کے تمام امور میں بھی وہ شامل نہیں ہو سکتی۔ تو یسوع مسیح کا مقصد کیا تھا؟ یہ بتانا کہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے، اور اگر ہماری زندگی میں کسی طرح کی ناپاکی ہے تو آج ہمیں اسے چھونے کی ضرورت ہے۔
उसे पुकारने की जरूरत है। भीड़ में से गुजर कर उसके किनारे, उसकी पोशाक के किनारे ही को छूने की जरूरत है। ऐसा ईमान, ऐसी जब हम मोहब्बत, ऐसी हम जब जुस्तजू दिखाएंगे तो आसमान का खुदा हमारे लिए भी कलाम फरमाएगा। और यहाँ पर यीशु मसीह का कलाम जो है उस औरत के लिए इतना खूबसूरत है। यहाँ पर लिखा है, यीशु ने फिर कर उसे देखा और कहा, बेटी खातिर जमा रख, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। बस वो औरत उसी घड़ी अच्छी हो गई। कितनी खूबसूरत बात है। यीशु मसीह के बेशुमार मोजज़ात हैं और यहाँ पर ये मोजज़ा वो है, यहाँ पर यीशु मसीह ने एक नापाक औरत को बेटी कहकर बुलाया कि बेटी खातिर जमा रख। और फिर खातिर जमा ही नहीं, बल्कि जब हम लूका की अंजील को पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि सलामत चली जा। उसे सलामती देकर लुटाया है। उसे इतनी ज्यादा जो है वो दलेरी से यीशु मसीह ने बोला है कि सलामत चली जा। और यहाँ पर भी लिखा है कि वो औरत उसी घड़ी अच्छी हो गई। तो आज हम भी ऐसा ईमान उस पर रखें, ऐसी जो है उसके साथ चलने के लिए, उसके साथ रफाकत रखने के लिए अपने तमाम मसाइल को उसके सामने रखें, ताकि हम भी, हमारे चाहे मसाइल 12 साल से हैं या जितने भी बरस से हैं, जब हम ऐसे उसके साथ चलेंगे, भीड़ में से, दुनिया की फिक्रों में से निकलेंगे, उसके पास आएंगे, उसके कदमों में आएंगे, तो वो हमारे लिए भी कलाम फरमाएगा कि सलामत चली जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। सो इस कलाम के वसीला से खुदा मुझे और आप सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए।